अस्सलाम वालेकुम फैसलाबाद प्रोग्राम न्यूज़ नाइट के साथ मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद बिलाल डोगर। रमज़ान मुबारक गुज़र चुका, आखिरी दिन है, एक दिन बाद ईद आ रही है, जुमअतुल विदा है और फितराना गरीबों को खुशियों के अंदर शामिल करना हमारे दीन का एक खूबसूरत इम्तजाज है कि ना कोई गोरा है, ना किसी गोले को काले पर, ना किसी अमीर को गरीब पर, ना किसी अरबी को अजमी पर और ना किसी को किसी पे भी फ़ौक़ियत हासिल है। हर कोई एक म्यान में, एक तराजू में बराबर हैं, बिल्कुल बराबर। कोई उतार चढ़ाव, कोई ऊंच नीच नहीं बताएगी। ये नहीं कहा गया कि अगर आपको कोई अच्छा नए कपड़े पहन कर आए, जब बड़ी गाड़ी में आए तो उसको झुक के मिलें, जो उससे सलाम पूरे हाथ से ले लें, या गरीब आए तो उसे गले ना मिलें। बल्कि ये कहा गया कि ये रोज़े और हमारी ख़ास तौर पर रोज़ों के अंदर जो नमाज तरावी नमाज, बाकी जो हम क़याम ताम करते हैं, उसके अंदर ख़ास तौर पर इस चीज़ का पैगाम देते हैं कि किसी को किसी पे कोई फ़ौक़ियत नहीं है। कोई चौधरी होगा वो भी उसी सफ़ में वहीं खड़ा है, कोई उस मोहल्ले का एक आम सा आदमी होगा वो भी उस सफ़ में वहीं खड़ा है। ये 30 से 29 रोज़ के जो रोज़े हैं, ये बेसिकली हमें डिसिप्लिन करने आते हैं कि हम अपने आप को एक धारे में सीधा कर लें कि अब हमने ये नहीं करना और ये करना है। मेरे ख्याल में वो इंसान नहीं जो 30 दिन के अपने आप को ठीक करने के बाद फिर बिगड़ जाए, तो फिर तो अगला रमज़ान नसीब होना या नहीं होना ये किसी को मालूम नहीं है। लेकिन ये आखिरी कुछ चंद घड़ियां हैं तौबा इस्तग़फ़ार की, ये हैं, इसके बाद कुछ भी नहीं बाकी रहेगा। मैं उलमा का तारुफ़ करा दूँ जो हमारे साथ मौजूद हैं, फिर प्रोग्राम के लिए उनकी तरफ बढ़ता हूँ। साहिबज़ादा ज़ाहिर महमूद कासमी साहब मौजूद हैं, इंटरनेशनल ख़त्म नबूवत मूवमेंट पाकिस्तान के जनरल सेक्रेटरी हैं, चेयरमैन मरकज़ी उलमा कौंसिल हैं। उनके साथ अल्लामा रियाज़ हुसैन खल साहब हैं, सदर मुत्तहदा तंज़ीम अहले सुन्नत हैं, मरकज़ी अमीर तहरीक इत्तेहाद मिल्लत इस्लामिया हैं। साहिबज़ादा अब्दुल समद मौद साहब उनके साथ हैं, सेक्रेटरी इत्तलात जमीयत अहले हदीस पंजाब हैं। उनके साथ डॉक्टर इफ्तिखार हुसैन नकवी साहब मौजूद हैं, सरबा हैं बैनुल मज़ाहिब और बैनुल मसालिक के। बहुत शुक्रिया चारों मेहमानों का। साहिबज़ादा साहब से आगाज़ कर लेते हैं इस प्रोग्राम का। साहिबज़ादा साहब, इख्तिताम है, अफसरदगी का आलम है, उनके लिए जो इस रमज़ान को हासिल भी करना चाहते हैं, मग़फ़िरत भी करवाते हैं, रहमत भी गुज़र गई, बख्शिश भी गुज़र गई, मग़फ़िरत भी गुज़र गई, अब तो ईद है और अल्लाह ने वो भी खूबसूरत बयान किया कि मज़दूर की, जब हम एक जुमला बोलते हैं कि उसके पसीना खुश्क होने से पहले उसकी जो उजरत है उसे दे दी जाए। हमारा भी पसीना खुश्क नहीं हुआ, अभी हमें आदत है रोज़ों की, गला तर है, लेकिन उसके साथ ही फ़ौरन हमें ईद मिल जाती है, खुशियाँ हैं, अज़ीज़ व ग़ारिब से मिलना है। आप दोनों चीज़ों पर रोशनी डाल दें, रमज़ान का इख्तिताम, ईद का दिन क्या हो, कैसा मनाया जाए और इसके अंदर ख़ास तौर पर फितराना कौन हकदार है, कहाँ पहुँचाया जाए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया। रमज़ानुल मुबारक का इख्तिताम है, ईदुल फ़ितर की आमद है। जैसे कि मुसलमान रमज़ान की आमद पर खुश होते हैं, इसके इख्तिताम पर दिल गमज़दा हो जाता है। जो भी मोमिन आदमी है, नमाजी है, रोज़ा रखने वाला है, एतकाफ़ करने वाला है, अल्लाह अल्लाह तौबा इस्तिग़फ़ार करने वाला है, उनका जी मसाजिद में, तक़वे में, तहारत में, लिल्लाहियत में ऐसा लग जाता है कि जब ये अय्याम रमज़ान के ख़त्म होते हैं तो उनके चेहरों पर उदासी छा जाती है। मसाजिद में रमज़ानुल मुबारक के मौका पर नमाजियों की तादाद में इजाफ़ा हो जाता है, 5 वक्त की नमाज़ों में, जुमे के इज्तिमाआत के अंदर। लेकिन रमज़ान के बाद जो जुमा आता है, बिल्कुल मसाजिद खाली होती हैं। ऐसे लगता है कि सिर्फ़ रमज़ान में ही नमाज फ़र्ज़ है, जुमा फ़र्ज़ है, उसके अलावा पूरा साल नहीं है। तो एक तो मेरी ये दरख्वास्त है पूरी कौम से, पूरी उम्मत से कि ऐसा न करें। नमाज 5 वक्त की पूरी ज़िंदगी में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हर एक के लिए फ़र्ज़ कर दिया है। रमज़ान हो, गैर रमज़ान हो, इसको जारी और सारी रखें। जुमातुल मुबारक का ख़ुतबा सुनना, नमाज़ पढ़ना, ये भी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फ़र्द और वाजिब करार दे दिया है। इसको भी रमज़ान की बरकत से आदत डालें, पूरा साल इसको जारी और सारी रखें। इसी तरह नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर महीने, पूरा साल हर महीने 13, 14, 15 तारीख़ को इस्लामी रोज़ा रखते थे। तो मेरी ये दरख्वास्त है उम्मत से कि रमज़ान की बरकत से ये जो आदत इस महीने पड़ती है रोज़ा रखने की, पूरा साल इसको हर महीने 3 रोज़े कम अज़ कम सुन्नत समझकर नफली ये ज़रूर रखा करें। और इसके अलावा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इस महीने जो जो हमें दरस दिए हैं कि सच्चाई को थाम के रखना है, दयानत को, अमानत को, शराफत को,
اور بالخصوص یہ جو قطع تعلقی اس وقت معاشرے میں پھیلتی جا رہی ہے، بھائی بھائی سے ناراض ہے، بہن بہن سے ناراض ہے، ہمسایہ ہمسایہ سے ناراض ہے، اس کو بھی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ناپسند کیا ہے۔ بے شک تو میری امت سے درخواست ہے، اپیل ہے کہ اس وقت جہاں جہاں بھی ناراضگیاں ہیں رمضان کی برکت سے، بالخصوص عید الفطر کی آمد کے موقع پر ناراضگیاں ختم کی جائیں اور ایک دوسرے سے گلے ملا جائے، ایک دوسرے کا احترام کیا جائے اور ایک دوسرے کے حقوق ادا کیے جائیں۔ اس کے ساتھ ساتھ عید الفطر کے موقع پر جب آپ آتے ہیں عیدگاہ میں نماز پڑھنے کے لیے تو اللہ کے فرشتے سب کی حاضری وہاں لگاتے ہیں۔ پھر فرشتے اور اللہ کا جو کلام ہوتا ہے، اللہ فرماتے ہیں کہ اے فرشتوں، آپ کو پتہ ہے کہ جو مزدور مزدوری کرتا ہے اس کو اجرت ملتی ہے، تو یہ جو جنہوں نے پورا مہینہ روزے رکھے، عبادت کی، قرآن پڑھا، قیام کیا، رکوع کیے، سجدے کیے، آج ان کے انعام کا دن ہے۔ عید الفطر انعام کا دن ہے اللہ رب العزت کی طرف سے، جو ہم نے 30 روزے رکھے، پورا مہینہ عبادت کی، تو اس کے صلہ اللہ تعالیٰ عید الفطر کے دن دے گا۔ بے شک 2 رکعت نماز شکرانہ عید ہم نے جب ادا کر رہی ہیں تو اللہ رب العزت فرمائیں گے کہ آپ کے تمام گناہ جو ہیں وہ معاف کر دیے گئے۔ جو شخص بھی عیدگاہ میں آ جائے، پیدل چل کے آئے، گاڑی میں چل کے آئے، بلکہ سنت ہے کہ آئے ایک راستے سے جائے دوسرے راستے سے، تاکہ اس کے قدم اور نیکیاں دونوں راستوں پہ اللہ کے فرشتے موجود ہیں، وہ نوٹ کر لیں اور اس کو زیادہ سے زیادہ اجر ملے۔ باقی عید کے موقع پر ہمیں غریبوں کو، مسکینوں کو، یتیموں کو، بیوگان کو یاد رکھنا ہوگا، اور اسی طرح ہمیں اپنے دائیں بائیں ارد گرد بھی دیکھنا ہوگا کہ اگر ہم نے اچھا لباس پہنا ہے، کیا ہمارے دائیں بائیں ان کے گھروں میں بھی کوئی ضروریات ہیں، ان کے بھی کوئی تقاضے ہیں، ان کے گھروں میں بھی چولہا جل رہا ہے یا نہیں جل رہا۔ اس لیے عید الفطر کے دن صدقۃ الفطر رکھا ہی غریبوں کے لیے اللہ نے انعام رکھا ہے، تاکہ غریب بھی عید کی خوشیوں میں شریک ہو جائے۔ تو عید الفطر کی نماز ادا کرنے سے پہلے صدقۃ الفطر ادا کر دیا جائے۔ وہ اس لیے ضروری واجب قرار دیا گیا ہے تاکہ غریب جو ہے وہ بھی عید کی خوشی میں شرکت کر سکے۔ میں علامہ صاحب کو پڑھوں گا۔ علامہ صاحب آپ کا بھی شکریہ۔ حضرت صاحب نے بیان کرے تو اس میں ایک جملہ تھا کہ عزیز و اقارب اور مستحقین کے لیے ہمیں پیغام دے دیا گیا۔ علامہ صاحب کہہ رہے ہیں کہ اپنے عزیز و اقارب جو ناراض ہیں ان کو بغل گیر ہو جائیں، مل لیں، منا لیں، انہیں نفرتیں ختم کر دیں۔ یہاں یہ سبق دیا جاتا ہے کہ مستحقین میں سب سے زیادہ حق ان کا ہے جو آپ کے بہن بھائی مستحق ہیں، پھر عزیز و اقارب ہیں، پھر گھر تعین کیے گئے۔ لیکن ہم تو سلام لینا نہیں گوارا کرتے، تو ہم سمجھتے ہیں کہ ان کو دے دیا تو یہ بھی کہیں ہمارے برابر خوشیوں میں شریک نہ ہو جائے۔ یہ مائنڈ سیٹ اور عید کا پیغام ذرا اس حوالے سے ضرور دے دیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں صاحبزادہ صاحب کی باتوں کی تائید کرتے ہوئے کتاب اللہ اور سنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اس درس پہ پوری امت کا اجماع ہے کہ جو آدمی اپنے مسلمان بھائی کے لیے دل میں کینہ رکھتا ہے، بغض رکھتا ہے، بلکہ شریعت محمدی صلی اللہ علیہ وسلم میں بغض کے والے کو جلدی معافی مل جاتی ہے۔ جو کینہ رکھنے والا ہے، کینے کا مطلب ہوتا ہے بدلہ لینے کی دل میں آس رکھنے والا، تو بغض رکھنے والا، کینہ رکھنے والا، عداوت رکھنے والا، نفرت رکھنے والا، اور سماجی برائیاں، غیبت، جھوٹ بولنے والا، ان کا تزکیہ نفس جو ماہ مقدس میں کیا گیا ان سے تعلق ہی نہیں ہے۔ یہ مقدس مہینہ ہے، آخری ایام ہیں، تو آخری شب جو ہوتی ہے کتب سیاستہ میں نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جلیل القدر، صحابہ سے یہ روایت ہے کہ اس آخری شب کو اللہ تعالیٰ جتنے سارے مہینے میں لوگوں کو جہنم سے بری فرماتے ہیں، اس سے کئی گنا، 70 گنا بڑھ کر جہنم سے لوگوں کو بری کیا جاتا ہے۔ تو یہ اور اس حد تک اللہ کی رحمت زمین پہ آ جاتی ہے۔ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فرشتے آپس میں سلام لیتے ہیں باشمول اہل اسلام۔ تو آج ہمیں ضرورت ثمر کی ہے کہ صاحبان خیر آگے بڑھے، وہ آگے بڑھ کے اپنا مال جو اللہ نے دے رکھا ہے اس کو امت کے غریب لوگوں کے لیے
इशार के जज्बे के साथ, इकराम के साथ उनके दरवाज़ों तक पहुँचाएँ और झोंपड़ियों में कोशिश करें कि रोशनी हो जाए। और जो अहले इस्लाम अपने भाइयों से नाराज़ हैं, ये सबसे बड़ी इबादत है। जो सब्ज़ा साहब ने फरमाया, इससे बड़ी इबादत कोई नहीं कि भाई भाई को माफ़ कर दे और बगलगीर हो जाए। मैं इस मौके पे अपील करता हूँ पूरे वतन अज़ीज़ से, पूरे आलम इस्लाम से, कि हमें चाहिए कि हम तबकात में बट के, धड़ों में बट के, ख़ानदानों में बट के, उम्मत का मिशन जो था वो कमज़ोर हो गया है। अकामत दीन के लिए जो जद्दोजहद थी वो कमज़ोर हो चुकी है। गलबा दीन के लिए जो काम करना था वो पीछे रह गए हम। इस दुराए पे हमें ज़रूरत समर की है कि उम्मत इकट्ठी रहे। इत्तेहाद उम्मत का दर्स जो है उसको मिराबो मिंबर से बुलंद किया जाए। इत्तेहाद बैनुल मुस्लिमीन का दर्स लोगों को दिया जाए। अखुवत इस्लामी का परचम सर बुलंद किया जाए और एक दूसरे के साथ दरगुज़र का माफ़ करने का मामला किया जाए। क्योंकि मेरे नबी ने, नबी आखिरुज़्ज़मान सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ख़त्म नबूवत अकेडमी में बैठे हैं, करीम आका मौला सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया था कि बदला लेने से माफ़ करने वाला बेहतर है। जो खुदा की धरती पे अपने भाई को माफ़ कर देता है, अर्श वाला उसको माफ़ कर देता है। बहुत शुक्रिया। मैं आगे अब्दुल समद मौद साहब की तो बढ़ूँगा। अच्छा, अलामा साहब की बात बड़ी प्यारी थी और ये भी कहा दिया गया कि अगर तुम्हारी इज़्ज़त में कुछ कमी आ गई तो मुझसे आके, और उस ज़ात से जो कि जिनकी वजह से ये दुनिया कायम है, हम कायम हैं। और हम सिर्फ एक छोटी सी उज़र की वजह से कि मोहल्ले वाले क्या कहेंगे, किस बना पे सुलह हो गया, दूसरा क्या कहेगा, दूसरों की बात पे अपने रिश्ते तबाह कर लिए। ये ईद है और मेरे ख्याल में मकसद भी प्रोग्राम का हमारा यही है कि हम रमज़ान की जो फ्यूज़ बरक़ात हासिल की हैं उनको ज़ाया होने से बचा लिया जाए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिलाल, ये जो बात चल रही है, बुज़ुर्गों ने जो कुछ फरमाया है, असल वक़्त की ज़रूरत अब यही है। हर फ़र्द की ज़रूरत है, हर घर की ज़रूरत है, मुआशरे की ज़रूरत है। अब ज़राए मवासलात, ज़राए अबलाग, इन्होंने मुआशरे को यूँ महसूस होता है जैसे करीब करीब कर दिया है, लेकिन अमली तौर पे हम एक ही छत तले एक दूसरे से इतना दूर हो गए हैं कि वो फासले हम ख़त्म नहीं कर पा रहे। अभी जो बात रमज़ानुल मुबारक से शुरू हुई थी, रमज़ानुल मुबारक को आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शहर मुआसात, शहर रखा, हमदर्दी का महीना, खैरखाही का महीना फरमाया था। रमज़ानुल मुबारक में मग़फ़रत की कितनी बिशारतें हैं, एक रात की निस्बत से अल्लाह की मग़फ़रत के कितने वाज़े पैगामात हैं, ये सब चीज़ें हमारे सामने। लेकिन हम यहाँ पे एक चीज़ भूल जाते हैं, शायद जिसकी अगर ज़्यादा से ज़्यादा अगर इस चीज़ को कम्युनिकेट करने में ज़राए अबलाग हिस्सा डालें तो जल्दी वो बात पहुँच सकती है कि आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाते हैं कि इस रात में अल्लाह इतने लोगों को बख्श देते हैं कि जैसे बनु कलब की बकरियों के बाल हों। बनु कलब उस वक़्त ऐसा इतना बड़ा कबीला था, जैसे हमारे यहाँ कभी कहा जाता था कि अब वो फ़लाँ सैगल फैमिली है, यानी शुमार नहीं होता था उनकी दौलत का। तो वहाँ पे बनु कलब की बकरियों की बात इसलिए फरमाई गई कि कितने ही घरों के घर सिर्फ बनु कलब की बकरियाँ चरा के रिज़्क़ हासिल किया करते थे, इतना बड़ा कबीला था। और आका ने फरमाया उस कबीले की बकरियों के बालों के बराबर अल्लाह लोगों को बख्श देते हैं। लेकिन फरमाया उस रात भी 3 ऐसे बदबख्त हैं जिन्हें अल्लाह नहीं बख्शते। वो कौन कौन से हैं? पहला फरमाया मुशरिक है, लेकिन बाद में जो 2 बतलाए उनमें हमारी आंखें खोलने वाली बात। फरमाया आकुल लिवालिदैन, वालिदैन के नाफरमान को उस रात में बख्शिश नहीं मिलती। और तीसरा फरमाया कातिउ रहम, ये जो रिश्ते तोड़े गए, ये जो हम थोड़ी थोड़ी बातों पे भाई से कह देते हैं कि आज से तुम हमारे लिए मर गए, हम तुम्हारे लिए मर गए, हमारा तुम्हारा जीना मरना ख़त्म हो गया। बात क्या होती है? थोड़ी थोड़ी बातें होती हैं ना, बुलाया नहीं, दिया नहीं, लिया नहीं, रिश्ता नहीं, ये नहीं हुआ, गलत फहमी और जिसका हम ये सबूत ही रिश्ता नहीं तोड़ होता। देते हैं। और ये इतना बड़ा गुनाह है
کہ آپ اندازہ لگائیے آقا صلوات و سلام فرماتے ہیں جس نے یہ رشتہ توڑا 3 دن سے زیادہ بھائی کو نہ بلایا پھر اس کی نماز بھی قبول نہیں ہوتی. اور ہم کتنے بدبخت ہیں, اپنے آپ کو دھوکہ دے رہے ہیں کہ ہم اس کی مثال یہ پہلی لیں- صف میں کھڑے بھی ہوتے ہیں اور بھائی کو بلایا بھی نہیں ہوتا. ہم اس کی مثال صرف یہ دے لیں گے مزدور مزدوری کرنے گیا ہے جی. اور اس کے بعد اسے مزدوری نہ ملے تو وہ تو چیخے گا کہ کیوں نہیں مجھے مزدوری دے رہے. جی. ہم دیکھیں دنیا کے اندر اس چیز پہ چیخ پڑتے ہیں لیکن جہاں ساری اجرت ساری محنت ضائع ہو رہی ہے وہاں کوئی خیال نہیں. یہی بات ہے کہ جیسے مولانا نے بھی فرمایا کہ بدلہ لینے کے بارے میں معاف کرنا زیادہ بہتر ہے, اور اس سے بھی بڑھ کے تو آقا نے فرما دیا کہ جس آدمی نے حق پہ ہوتے ہوئے حق پہ ہے, اس کا حق بنتا ہے, اس کا موقف سچا ہے, لیکن وہ پھر بھی بھائیوں سے لڑائی سے ڈرتے ہوئے اپنا حق چھوڑ رہا ہے, وہ روز قیامت مجھ سے جنت کا وعدہ لے لے. سبحان اللہ. تو اس سے بڑھ کے اور میں سمجھتا ہوں اب ضرورت صرف عمل کی ہے. اویئرنیس تو بہت زیادہ ہو گئی ہے, ہم عمل سے بھاگ رہے ہیں. اللہ ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے. توفیق میں ڈاکٹر صاحب کی طرف بڑھوں گا. ڈاکٹر صاحب ہر طرف سکون نظر آتا ہے رمضان المبارک میں. ہم مطلب وہ شیطان تو قید ہے لیکن اس کے ساتھ ساتھ بہت ساری چیزیں ہیں کہ ہر کوئی ٹھیک راستے کی طرف چلتا ہے. لیکن اس کے بعد اگر عید والے دن دیکھیں تو بڑے افسوس سے کہنا چاہتا ہوں کہ ہمارے ایسے ہوتا ہے جیسے جنگل کا قانون ہوتا ہے, قتل و غارت, لڑائیاں, جھگڑے. وہ دن تو انعام کا ہے. تو پھر عبدالصمد مولانا صاحب کی بات ٹھیک ہے, لڑتے پھر وہی ہوں گے جن کو اس چیز سے اللہ نے محروم کر دیا. لیکن ماں صاحب بہت خوبصورت باتیں کر رہے تھے. یقیناً انہی چیزوں کی ضرورت ہے. اسی بات کو آگے بڑھاتے ہوئے میں عرض کروں گا کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے پاس کچھ اصحاب بیٹھے ہوئے تھے, تو آپ نے فرمایا کہ یہ جو فلانا شخص ہے یہ آج رات فوت ہو جائے گا, اس کی وفات ہو جائے گی. اس شخص کو جب یہ پتہ چلا, اسے یہ بشارت ملی, تو وہ محفل سے اٹھا اور اپنے گھر چلا گیا. اور گھر میں اس کے جتنا راشن پڑا تھا جو اس نے سٹاک کیا ہوا تھا, اس نے غریبوں اور مسکینوں کو بلایا اور وہ کھانے پکا کے ان کو کھلانے لگ گیا. اب وہ رات گزر گئی, جب صبح کا ٹائم ہوتا ہے تو وہ شخص زندہ ہے. اور دوسرے جو اصحاب ساتھ بیٹھے تھے انہوں نے تعجب کیا کہ نبی نے یہ کہا ہے اور یہ شخص زندہ ہے. تو سب لوگ یہ معاملہ سمجھنے کے لیے حضرت موسیٰ علیہ السلام کے پاس پہنچ گئے. تو وہاں آپ نے عرض کی کہ اے اللہ کے نبی, آپ تو کہتے تھے کہ یہ شخص فوت ہو جائے گا, تو یہ تو ابھی زندہ ہے. تو آپ نے فرمایا کہ اس نے اللہ سے سودا ہی ایسا کر لیا کہ اللہ نے اس کی زندگی دراز کر دی. تو یقیناً یہ صرف معاف کرنا جو ہے, اس پہ معاف کرنے والے کا فائدہ نہیں ہے, خود آپ کی اپنی ذات کا بھی فائدہ ہوتا ہے. یعنی خداوند متعال آپ کی زندگی تدارس کرتا ہے, آپ کے لیے آسانیاں پیدا کرتا ہے. تو آج اس معاشرے میں جو کہ عدم برداشت کا شکار ہے, عدم رواداری کا شکار ہے, اس کے باوجود کہ ہم سب یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ ہم عاشقان مصطفیٰ ہیں, ہم عاشقان رسول اللہ ہیں, اور ہم فالور ہیں قرآن کریم کے, جس کے بارے میں خود نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں کہ کلام قرآن کو تمام کلاموں پہ وہی فضیلت حاصل ہے جو اللہ کو اس کی مخلوق پر. تو یقیناً اگر ان چیزوں کو ہم دیکھتے ہیں تو آج معاشرے میں اس کے اثرات نہ نظر آنا. اور پھر عید کا دن, یقیناً عید خوشی سے مراد لیا جاتا ہے کہ خوشی کا دن ہے. تو اس میں سب سے پہلے تو میں یہ عرض کرتا چلوں کہ ایک روایت ملتی ہے کہ اگر جب تک روزہ دار اپنا فطرہ ادا نہیں کرتا اس وقت تک اس کا روزہ معلق رہتا ہے, خدا تک نہیں پہنچتا. تو لہٰذا عید ان لوگوں کو جو اس معاشرے میں محروم طبقوں سے ہیں, جو غریب ہیں, جو مسکین ہیں, جو لاچار ہیں, اس مہنگائی سے پسے ہوئے ہیں, یقیناً آج ضرورت اس عمر کی ہے کہ ایک فطرہ تو ہم نے ادا کرنا ہی ہے, لیکن اگر اس کے علاوہ بھی اگر ہم صاحب ثروت ہیں, استطاعت ہے, تو یقیناً آج ہمیں اپنے عزیز و اقارب سے شروع کر کے اپنے اہل محلہ اور پھر اہل وطن تک جو ہے پہنچنا چاہیے, اور ان کی ضروریات کا جو ہے وہ خیال کرنا چاہیے. اور میں سمجھتا ہوں کہ مومن کے لیے مولا علی علیہ السلام فرماتے ہیں کہ مومن کے لیے ہر وہ دن عید کا دن ہے جس دن وہ کوئی گناہ نہیں کرتا. تو یقیناً
ये एक तज़किया नफ्स और तकवा का महीना हम गुजार के अगर ईद के ऊपर पहुंचकर इन सारी चीज़ों को रद्द कर देते हैं तो फिर मैं समझता हूं कि हमें भूखे रहने का भी कोई फ़ायदा नहीं हुआ, हमें प्यासे रहने का भी कोई फ़ायदा नहीं हुआ। वो सारी एक नबूदो नुमाइश थी, वो ख़ुद को भी धोखा था और खुदा के साथ भी मजाक किया। तो यकीनन इन चीज़ों से हमें एहतियात करनी चाहिए और ईद जो है यकीनन उसको मनाने के लिए जो एक तरीक़ाकार है जो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात तय्यबा में हमें मिलता है, यकीनन उसके ऊपर अमल पैरा होकर हमें अपनी ईद जो है वो गुजारनी चाहिए। गुजारनी चाहिए। मैं अब्दुल सलाम मौसम की तरफ बढ़ूँगा, प्रोग्राम के आखिरी हिस्सों में पैगाम उलमा कराम से ले लें। अच्छा, दर्स है कि जो किशमिश गंदम और सब कुछ मुख्तस किया गया, क्या ये है कि अगर आप साहिब हैसियत हैं फिर भी गंदम देनी है, या इसमें है कि अगर इससे अफजल कुछ चीज़ देंगे तो उसका ज़्यादा सवाब अजर रखा गया है? बिल्कुल, असल में फ़ितरा में जो बुनियाद है, असल असास है, वो तो यही है कि वो जिन्स जो आप आम तौर पे यहाँ पे खा रहे हैं, वहाँ पे हिजाज़ में खजूर आम थी, किशमिश वहाँ पे के अहले सरबत वो देते थे, आम साहबा तो नहीं देते थे। यही हमारे यहाँ पे हमारे यहाँ आम खाई जाने वाली जिन्स जो है वो चावल है और या गंदम है। बाकी रहा किशमिश का और इसी तरह और आगे जाएंगे तो वो तो अहले सरबत की बात है, और वो शायद जो कुछ आज नज़र आ रहा है, हम देख रहे हैं, वो फिंगर टिप्स पे कुछ लोग होंगे जो दे सकते हैं। तो इसलिए हम जो ज़्यादा अक्सरियत अगलबियत में जो चीज़ है उसी को उलमा ने देखा है और इसीलिए उसी के बारे में उलमा रहनुमाई फरमाते हैं। वो गंदम और चावल के बारे में ही है, और गंदम हमारी बुनियादी ज़रूरत है, गंदम पे ही फ़ितरा को क़यास किया जाता है। और यहाँ पे एक बात वाज़ेह करना चाहूँगा, वो कि हम इस वक्त रमज़ान के आखिरी अय्याम में हैं, ज़हन आम ये बना हुआ है कि ईद उल फ़ितर से पहले पहले फ़ितरा अदा करना चाहिए, और लोग क्या करते हैं, आम देखा गया है, ये ऑब्ज़र्व की जाती है बात, कि इधर ईदगाह में दाखिल हो रहे होते हैं और वहाँ पे कहते हैं जी ले लीजिए, और वो जो मांगने वाले जी वो पेशावर भी भिखारी पेशावर भिखारी भी उसे ले रहे होते हैं। तो ये असल में मकसद नहीं था फ़ितरा का असल मकसद वैसे भी ओवरऑल जब हम इस्लामी कल्चर देखते हैं तो इसमें जो भी कफ़ारात का निज़ाम है, जो भी आदमी गलती करता है उसके कफ़ारे पे मिस्कीन को खाना खिलाना है, खैरात करना है, सदका देना है, तो इसका मतलब है कि इस्लाम अपने गरीबों को कहीं नहीं भूलता है, अपने फ़ुक़रा के लिए हर वक्त दस्ते तावन दराज रखने की नसीहत करता है। तो यहाँ पे भी यही बात हमें देखना है कि नमाज ईद उल फ़ितर से पहले पहले फ़ितराना अदा करने की बात ज़रूर की गई है, लेकिन ये नहीं है कि ईदगाह में पहुँच के करना है। तो हमें ये उलमा फरमा रहे हैं, रहनुमाई मिल रही है कि हमें सदक़ातुल फ़ितर ईदगाह में जाने से पहले 5-7 दिन पहले भी दे देना चाहिए, ताकि कोई उसको इस्तेमाल में ला सके। वो अगर आप उसको ईद वाले दिन देंगे तो वो बच्चे कहाँ से खाएंगे, उनके घर में उनके बच्चे नए कपड़े कहाँ से लेंगे, पहनेंगे। इसलिए ये आम चीज़ जो लोगों के दरमियान फैल चुकी है, इसको ज़रा दूर होना चाहिए कि ईद उल फ़ितर से पहले सदका फ़ितर आखिरी 10 दिनों में पहले जब चीज़ आए दे देना चाहिए, ताकि मुस्तहक़ उसे यूटिलाइज़ कर सके। मैं अलामा साहब की तरफ बढ़ूँगा। अलामा साहब, आप थोड़ा ये क्लैरिफाई कर दें। अब्दुल सलाम मौद साहब ने बता दिया कि हम अमूमन हमारी ख़वातीन, जो हमारे माशरे में एक नया रवाज आ गया है कि जिसे देते हैं तो हम ये कहते हैं देखिए मेरी देने की नीयत ठीक थी। क्या ये बात सच है, या ये भी तयन करना ज़रूरी है जिसको दे रहे हैं उसके बारे में हमें आगाही होनी चाहिए कि हमारा सदका, ज़कात, फ़ितराना या जो भी हम अल्लाह के रस्ते में दे रहे हैं कि उसका हक़दार कौन है? मैं उलमाए किराम की तईद करते हुए अपने मुख्तसर वक़्त में एक तो पूरी उम्मत से अपील करता हूँ, बड़े गुनाह जो हैं वो तौबा से माफ़ हो जाएंगे। कोशिश कर लें, मेहनत जितनी हो सकी की, अल्लाह से दुआ करें अल्लाह कबूल कर ले। इज्तमाई इनफरादी इज्तमाई दोनों तरह की तौबा करनी चाहिए। और दूसरी ये है मेरी अपील कि फिर एक मर्तबा कि अगर आप सच्चे भी हैं तो जैसा साहबजादा साहब ने फरमाया, दूसरा फरीक जो है उसने ज़्यादती भी की है तो दरगुज़र करके उनको जाके बगलगीर हो जाए। और तीसरी बात ये मेरी है
کہ عید الفطر کے دن آپ ہر وہ کام کریں جس کا آپ کو اللہ نے حکم دیا ہے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے معمولات تھے. تو ضرورت اس امر کی ہے کہ اگر ہم نے درگزر سیکھ لیا، معاف کرنا سیکھ لیا، ایثار کا جذبہ، اپنے اہل خانہ کو کھلا کے تو خوشی ہوتی ہے ڈوگر صاحب، لیکن اللہ کی قسم ہے خدا کے بہترین قرب کا ذریعہ یہ ہے کہ بندہ اپنی اہل خانہ کے ساتھ ساتھ غربائے امت کو، کمزور لوگوں کے ساتھ بیٹھ کے کھانا کھائے. میں صاحبان خیر سے اپیل کرتا ہوں کہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم، تو بخاری میں بھی الفاظ آتے ہیں اور تمام سیرت نگاروں نے لکھا کہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کے ان آخری ایام میں معمول ہوتے تھے ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ، صدیق باپ کی صدیقہ بیٹی فرماتی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم اگر گھر میں امہات المومنین سے دریافت کرتے، اگر ایک کھجور بھی پڑی ہوتی تو رحمت دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ کوشش ہوتی کہ یہ کسی مستحق تک پہنچ جائے. تو آج جو آدمی کمزور ہے، جس حال میں سفید پوش ہے، جس طرح بھی ہے، آپ آگے بڑھیے، اندھیرا ہے روشنی کیجیے، اور انشاءاللہ آپ دنیا میں چراغاں کریں گے، لوگوں سے محبت کریں گے تو خدا کی دھرتی پہ خدا آپ کے ساتھ، آپ لوگوں کے ساتھ عزت کا معاملہ کریں، خدا آپ کی عزت کو سربلند فرما دے گا. بہت شکریہ. میں حضرت صاحب کی طرف بڑھوں گا. حضرت صاحب آخر پہ میں ایک سوال ناظرین کی طرف سے آیا، وہ ذرا آپ کے سامنے رکھ دوں. کیا یہ فطرانہ جو ہے گندم کے دانے اور مخصوص جو ہمیں اجناس ہے اس کے حوالے سے بتایا گیا، اس کو کسی کپڑے، راشن یا کسی اور قسم میں بھی دیا جا سکتا ہے جس کی جیسے کفالت ہو سکے؟ فطرانہ جو ہے 2.25 سیر گندم جو ہے وہ دینی چاہیے، اور اپنے علاقے میں دیکھیں یہ کتنے میں 2.25 سیر گندم ملتی ہے. آج کل تقریباً 300 روپے میں مل جاتی ہے، یعنی 2.25 سیر گندم 300 روپے کی ہمارے علاقے میں یہاں مل رہی ہے. تو اس کے حساب سے یہ دے دیں. اس کے علاوہ اگر اللہ تعالیٰ نے ہمت دی ہے تو کشمش اس کے حساب سے دے دیں. اگر اس سے زیادہ بھی اللہ نے ہمت دی ہے تو اجوا کھجور جو سب سے اچھی ہے، مہنگی بھی ہے، اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبوب غذا بھی تھی. کشمش میں، کھجور میں، جو میں، گندم میں، تو ان شکلوں میں دے سکتے ہیں. اور یہ ہر ایک کے اوپر واجب ہے، جو صاحب نصاب ہو، جو زکوٰۃ دیتا ہو، صاحب استطاعت ہو، اس پہ صدقۃ الفطر بھی واجب ہے. اور عید الفطر کی نماز ادا کرنے سے پہلے یہ نہیں ضروری کہ عید الفطر کی دن ہی آپ دیں، بلکہ رمضان کے آخری ایام میں بھی جو مستحق ہیں آپ کے دائیں بائیں، آگے پیچھے، پڑوس میں، عزیزوں میں، رشتہ داروں میں، اور ضرورت مند، مستحق، اپاہج، معذور، بیوگان، یتیم، مساکین، ان تک آپ یہ ضرور پہنچائیں. اور یہ ان کو بتانا بھی ضروری نہیں ہے کہ یہ میں آپ کو اس مد میں دے رہا ہوں، بس دل جوئی کے لیے آپ اس کی خدمت کر دیں. اس سے اللہ بھی راضی ہوگا اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت بھی نصیب ہوگی. اچھا صاحب، اس میں کپڑے اور میں نے کچھ پوچھا تھا، راشن کی شکل میں کچھ ہی دیا تھا؟ راشن دے سکتے ہیں، کپڑوں کی شکل میں تو فقہا نے نہیں لکھا کہ کپڑوں کی شکل میں دیں. راشن کی شکل میں، گندم کی شکل میں، کھجور کی شکل میں، جو کی شکل میں، اور کھجور کی شکل میں آپ دے کیش کی شکل میں بھی دے سکتے ہیں. بہت شکریہ. علامہ ہمارے ساتھ صاحبزادہ زاہد محمود قاسمی صاحب موجود تھے. تمام علماء کرام کا میں خاص طور پہ دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں کہ عید الفطر کے حوالے سے بہت سیر حاصل گفتگو اور بہت ہی خوبصورت چیزیں جو ہے ہمارے سامنے رکھی. میں تمام علماء کا ایک بار پھر سے شکریہ ادا کرتا ہوں، اور اس کے ساتھ ہی عید الفطر پہ جو پیغامات خاص طور پر پیار، محبت، بھائی اثار بھائی چارے کے دیے اس کو فروغ پائیں. عیدگاہ سے نکلیں تو کسی نے نہیں بلایا تو اسے بس جپھی ڈال لیں، وہ کیونکہ یہ عید کی جپھی ہے، یہ ویسے جادو کی جپھی بن جانی ہے، کیونکہ یہ ہمیشہ کے لیے نفرت بھی ختم ہو جانی ہے، محبت بھی پیدا ہو جانی ہے. اور یہ دیکھیں کہ اس شخص کے دل سے آپ کے لیے دعا نکلے گی، اور وہ دعا یہ ہوگی کہ اس کی خیر ہو کہ اس نے بغیر کسی اعتراض کے، بغیر کسی جملے کے مجھے معاف کر دیا اور مجھ سے گلے مل لیا. بے شک قصور اس کا ہے، اور پھر آپ زیادہ افضل ہوں گے. یہ میں نے نہیں، یہ ان علماء نے نہیں، بلکہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے گارنٹی دی ہے. ان کی گارنٹی سے بڑھ کے دنیا کی کوئی گارنٹی نہیں ہے. اس کے ساتھ پروگرام نیوز نائٹ سے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.